इमाम मेहदी के पास दाढ़ी नहीं होगी। अबू दाऊद हदीस नंबर 4290। अबू इसहाक कहते हैं कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ देखा और फरमाया, ये मेरा बेटा सरदार होगा, यानी सैयद, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम रखा है, और अन करीब इसकी नस्ल में से एक ऐसा शख्स पैदा होगा जिसका नाम तुम्हारे नबी के नाम जैसा होगा, और सीरत में उनके मुशाबे होगा, अलबत्ता सूरत में उनके मुशाबे नहीं होगा। यहाँ अच्छी तरह से जिक्र किया गया है कि इमाम मेहदी जिस्मानी तौर पे खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे नहीं होंगे। तो लोग इस बात पर क्यों अड़े हुए हैं कि मोहम्मद कासिम की दाढ़ी क्यों नहीं है? अगर मोहम्मद कासिम दुनिया को बेवकूफ़ बनाना चाहते तो उन्हें दाढ़ी बढ़ाने में कुछ ही दिन लगने थे। मोहम्मद कासिम के पास इमाम मेहदी की तमाम निशानियां हैं। अगर आप लोगों के लिए ख्वाबों में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर होना मामूली सी बात है, तो यकीनन अल्लाह ने आपके दिलों को बंद कर रखा है। क्या आपको अल्लाह के फैसले का इनकार है क्योंकि अल्लाह ने मेहदी को बगैर दाढ़ी और पैंट शर्ट के लिबास में भेज दिया है? अपनी सफ़े बनाएं और करें अल्लाह से मुखालफत। अल्लाह और उसके रसूल से लड़ के देख लें, हम देखेंगे कि कौन जीतता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व मन वाला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन व सामीन इकराम, दौर हाजिर सिर्फ फितनों का ही नहीं बल्कि शदीद और अजीम फितनों का दौर है। कोई भी कहीं से उठ कर आ रहा है जो नबूवत का रिसालत का दावा कर रहा है, कोई भी कहीं से उठ कर आ रहा है, कोई इमाम महदी होने का दावा कर रहा है, जिनकी शक्ल और सूरत देखी जाए तो ऐसा लगता है कि इन पर लानत बरसी हुई है, गुनाहों में डूबे हुए हैं। अब जिसका ईमान कमज़ोर है, जिनको इल्म नहीं है, वो बड़ी आसानी से इनकी तरफ चले जाते, इनकी बातों में आ जाते हैं। उलमा से पूछते नहीं, उलमा की सोहबत में नहीं रहते, दीन इस्लाम की तालीमात से दूर हैं, शगफ नहीं है, और बिल्कुल अच्छे तरीके से प्लानिंग के साथ, मुनज़्ज़म साजिश के साथ ये लोगों को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करते हैं। खुद भी गुमराह है, गुमराहगर हैं, और दूसरों को भी आसानी के साथ गुमराह करते हुए नजर आते हैं। अब काट छाट कर एक हदीस पेश की गई, इस वीडियो में आप हजरात सुने हैं कि आधी अधूरी हदीस, इनकम्प्लीट हदीस पेश की गई, जिससे यह साबित करने की कोशिश की गई कि हजरत सैयदना इमाम महदी अलैहिस्सलाम को दाढ़ी नहीं होगी। अब ये कुछ लोग वो हैं जो मोहम्मद कासिम, जो मलऊन शख्स है, मुल्क पाकिस्तान का रहने वाला, वो ये दावा करता है कि वो इमाम महदी है। अस्तगफिरुल्लाह, लानतुल्लाहि अलैह। ना इसका किरदार उससे मिलता जुलता है जो अहदीस में बयान किया गया है, न इसकी शक्ल सूरत मिलती है जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से बयान किया गया है। अब वो कैसे होंगे, क्या होंगे, उसकी तफसीलात अहदीस में बयान की गई हैं। बस मैं उस हदीस पर आपके सामने गुफ्तगू करूंगा जो इसने हदीस पेश की है, अबू दाऊद शरीफ की आधी अधूरी काट छाट की हदीस पेश की है, और लोगों को गुमराह करने की कोशिश किया है। खुद गुमराह है और लोगों को गुमराह करने की ये कोशिश कर रहा है कि मोहम्मद कासिम एक शख्स है जो महदियत का दावा कर रहा है, उसको दाढ़ी नहीं है, तो उसके दिफा में एक मलऊन शख्स ने हदीस पेश की है और उससे ये साबित करने की कोशिश की है कि उसको दाढ़ी नहीं है, तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम को भी दाढ़ी नहीं होगी। इसने मौला अली शेर खुदा अलैहिस्सलाम पर झूठ बांधने की कोशिश की है, क्योंकि मौला अली अलैहिस्सलाम ही वो किस्सा बयान कर रहे हैं कि वो कैसे होंगे, क्या होंगे। उसमें ये हरगिज लिखा नहीं है। आप हजरात उस हदीस को पहले समाअत कर लें। स्क्रीन पर मैं वो हदीस आपको दिखाऊंगा और लफ्ज ब लफ्ज, मिनो अन, वर्ड बाय वर्ड में आपको पढ़कर सुनाऊंगा। आप हजरात तवज्जो से समाअत फरमा लें। नाजरीन देखें, ये वही हदीस है जो उसने पेश की। हदीस का नंबर देख लें, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 4290, 4290। हदीस मुबारक का समाअत फरमाएं। सैयदना अली अलैहिस्सलाम ने बयान किया और इस इसना में उन्होंने अपने साहिबजादे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ देखा। फरमाया कि मेरा ये फ़र्जंद सैयद और सरदार है, जैसे कि इसके मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, और उसकी नस्ल से एक आदमी होगा जो तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम नाम होगा। वो अखलाक में उन्हीं के मुशाबे होगा मगर शक्ल में मुशाबे नहीं होगा। फिर किस्सा बयान किया कि वो ज़मीन को अदल से भर देगा। सैयदना अली अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मावरा नहर से एक आदमी निकलेगा जिसे हारिद बिन हरास कहा जाता होगा।
اس کے آگے ایک شخص ہوگا جسے منصور بولتے ہوں گے، وہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلیہ السلام کو مقام دے گا، جیسے کہ قریش نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگہ دی تھی۔ ہر مسلمان پر اس کی نصرت یا فرمایا اس کی بات کو قبول کرنا واجب ہوگا۔ تو ناظرین و سامعین اکرام، آپ نے حدیث سماعت فرمائے، اس میں کہیں آپ کو دکھا داڑھی کا لفظ یا ایسا کچھ لکھا ہے کہ ان کو داڑھی نہیں ہوگی؟ کہیں لکھا ہے؟ ہرگز نہیں لکھا۔ یہ بات موجود ہے کہ وہ شکل میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشابہ نہیں ہوں گے، لیکن اخلاقی طور پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق ہیں جو ہوں گے وہ ان اخلاق کے مشابہ ہوں گے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شکل کے مشابہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب کیا یہ ہو گیا کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو داڑھی تھی تو ان کو داڑھی نہیں ہوگی؟ ایسا کہیں لکھا ہے کہ نہیں؟ مطلب یہ ہوگا کہ ان کی شکل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں ملتی ہوگی، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو خوبصورتی، ناک، نقشہ آنکھیں، ناک، کان، منہ، دانت، زبان، ہونٹ، ہو سکتا ہے کہ شکل و صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جیسے نہیں ہوں گے، لیکن یہ کہاں لکھا ہے اس میں کہ ان کو داڑھی نہیں ہوگی؟ اب اسی کے کچھ ماننے والے ہیں جو بک گئے ہیں چند ٹکڑوں پر، چند پیسوں کے عوض میں بک گئے اسی کے ماننے والے۔ آپ ان کو دیکھیں، ان کے چہرے پر داڑھی ہے لیکن پھر بھی لعنت برس رہی ہے، کیونکہ قرآن و حدیث کے منکر ہیں یہ، پھر بھی لعنت ہے۔ داڑھی کے ہوتے ہوئے بھی ان کے چہروں پر لعنت برس رہی ہے، اس لیے کہ جھوٹے کا دفاع کر رہے ہیں اور جھوٹا دفاع کر رہے ہیں، کئی ساری احادیث کا یہ انکار کر رہے، کئی ساری احادیث کے منکر ہو رہی ہے، تو ان کے چہرے پر داڑھی ہے۔ بھائی تم لوگ اگر اس کے ماننے والے ہو، محمد قاسم کے ملعون کے، اس کو داڑھی نہیں ہے، تم اس کو مہدی مانتے، تم اس کی پیروی کیوں نہیں کرے؟ تم بھی داڑھی نکال دو اپنی۔ تو یہ ایسے لوگ ہیں جو جھوٹا دفاع کر رہے ہیں صرف پیسوں کے لیے، بک گئے ہیں یہ لوگ، ٹکڑے اس سے ٹکڑے اٹھا کر کھانے والے ہیں یہ لوگ۔ تو یہ لوگ جھوٹا دفاع کرنے کے لیے آئے ہیں، جو لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں۔ بڑی آسانی سے لوگ اپنی کم علمی، لا علمی اور بھولے پن کی وجہ سے ان کی طرف چلے جاتے ہیں، یہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ آپ نے ان کی ویڈیو بھی دیکھ لیا کہ کس طریقے سے حدیث کو توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں، آدھی ادھوری حدیث بتا کر جھوٹا دفاع کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے گمراہوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ شخص ملک پاکستان لاہور کا رہنے والا ہے۔ ملک پاکستان سنیت کا ایک گڑھ ہے، سنیوں کی کثیر تعداد ہے، تو یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ایسے ایسے شخص اٹھ کر عجوبے مہدیت کا دعویٰ کر رہے ہیں، کوئی رسالت کا، نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے، تو یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے علماء کیا کر رہے ہیں ملک پاکستان کے؟ ان کا بائیکاٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ ابھی تک ان پر کچھ اثر کیوں نہیں ہوا؟ ان پر کچھ ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ میں مطالبہ کرتا ہوں ملک پاکستان کے تمام علماء سے اور اہل سنت کی عوام سے کہ ان کا بائیکاٹ کیا جائے، ان کا رد کیا جائے، ان کا تعاقب کیا جائے اور ان کو راہ راست پر لایا جائے، ورنہ یہ نہیں آتے، اپنی اس پر اڑے رہتے ہیں۔ تو جو شریعت کا اور جو اسلام کا حکم ہے، جو قانون ہے، اس پر عمل کرتے ہوئے ان پر سخت سے سخت ایکشن لیا جائے اور اس پر قانونی کارروائی کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ہم سب کو دین اسلام پر اور اس کی تعلیمات پر چلنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ مولا کریم ہم سب کو بدعقیدگی اور بدعقیدوں سے بچائے، گمراہ گروں اور گمراہوں اور گمراہی سے مولا ہم سب کو محفوظ فرمائے، ہم سب کی ایمان کی اللہ حفاظت فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی سید المرسلین طہ و یاسین۔